कराची के इलाके लियारी बगदाद में 5 मंजिला रिहायशी इमारत गिर गए, मुतअद्दिद अफराद मलबे तले दब गए, 7 अफराद जबाह, 8 जख्मियों को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अस्पताल इंतजामी का कहना है ट्रॉमा सेंटर में 6 जख्मियों को लाया गया, एक की हालत तशवीशनाक है। मलबे तले दबे मजीद अफराद को निकालने के लिए भारी मशीनरी के जरिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। रेस्क्यू काम के मुताबिक मुतासरा इमारत से मुत्तसिल इमारत को भी नुकसान पहुंचा, जिससे उनकी इमारतों को गिरने का भी खदशा है। अहले इलाका का कहना है गिरने वाली इमारत में 6 खानदान रिहाइश पजीर थे। इमारत गिरने से साथ वाली मंजिला 2 मंजिला इमारत भी उसमें भी दरारें पड़ गई। सदर ममलिकत का कराची में इमारत गिरने के वाक़े पर दुख और अफसोस का इजहार। जाँ बाक अफराद के वरसा से ताज़ियत और इजहार हमदर्दी। सदर ममलिकत की सिंध हुकूमत को इमदादी सरगर्मियाँ तेज़ करने की हिदायत। आसिफ अली जरदारी ने कहा हादसे की वजूहात का तायन और रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए जाएँ। वज़ीर आला सिंध ने कराची में कसीरुल मंजिला इमारत गिरने का नोटिस ले लिया। मुराद अली शाह का कहना है कि यह इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, मुतल्लिका हुकाम फौरी रिपोर्ट पेश करें। गवर्नर सिंध का भी रिहायशी इमारत गिरने के वाक़े पर तशवीश का इजहार। रेस्क्यू इदारों को फौरी और मौसर इमदादी कार्रवाइयों की हिदायत। कैबिनेट सोरी ने कहा कि तमाम दस्तियाब वसाइल बरवकार लाकर मलबे तले फंसे अफराद को बाहिफाजत निकाला जाए। जख्मियों को तबी इमदाद और मुतासरा खानदानों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जाए। किसी भी किस्म की गफलत या लापरवाही नाकाबिले बर्दाश्त होगी। कराची लियारी के इलाका बगदाद में बिल्डिंग गिरने का वाक़या। वज़ीर बल्दियात सिंध ने तहक़ीक़ात के लिए आला सतही की कमेटी कायम कर दी। सईद गनी ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुतल्लिक़ा अफसरान को मुअत्तल करने के अहकाम भी जारी कर दिए। तर्जुमान के मुताबिक तहक़ीक़ाती कमेटी 3 दिन के अंदर कोताही बरतने वाले अफसरान की निशानदही करके रिपोर्ट पेश करेगी। तर्जुमान सिंध हुकूमत ताबिया जावेद कहती हैं मखदूश इमारतों को खाली करवाया जाएगा। ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए ठोस इक़दाम किए जाएंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस का अमन दुश्मनों के खिलाफ बड़ा एक्शन, 30 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने भारतीय हिमायत याफ्ता खारिजियों के खिलाफ 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके हसन खेल में अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी गई। 1 और 2 जुलाई की रात भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज की नकलो हरकत का पता चला। हलाक खवारिजियों से असलहा और गोला बारूद बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पेशा वराना महारत का मुजाहिरा करते हुए बड़ा सानहा रोनमा होने से रोका। पाक फौज हर फितने पर काबू पाने के लिए तैयार है। फिलहाल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयाँ। सदर ममलिकत, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का पाक फौज को खराज तहसीन। आसिफ अली जरदारी ने कहा भारत की हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयाँ खुश आइन हैं। शहबाज शरीफ का कहना है रियासत का दिफा हर कीमत पर यकीनी बनाया जाएगा। मोहसिन नकवी कहते हैं बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। वज़ीर आज़म बाकू में इक़्तिसादी ताबन तंजीम की सरबराही इजलास में शिरकत के लिए पहुँच गए। शहबाज शरीफ आर्मी और इलाक़ाई उमूर, तिजारत के फ़रोग़, पायदार तरक्की, इलाक़ाई रवाबित की मजबूती और ख़ित्ते के चैलेंजेस के हल पर गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर आज़म के इजलास के मौका पर सदर अज़रबैजान से मुलाकात। शहबाज शरीफ ने शानदार मेज़बानी और मेहमान नवाजी पर अहले हामिल यूफ़ का शुक्रिया अदा किया। पाक वतन के DHQ अस्पताल में 20 बच्चों के हलाकत का वाक़या। वज़ीर आला पंजाब का सख्त एक्शन। MS और CEO हेल्थ गिरफ्तार। मरीम नवाज का अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड का दौरा। लवाहिकीन और शहरियों के ने शिकायत के अंबार लगा दिए। वज़ीर आला ने बच्चों की हलाकत पर कायम इंक्वायरी कमेटी से ब्रीफिंग भी ली। ट्रंप ने खुद को अमन के नोबल इनाम के लिए बेहतरीन उम्मीदवार करार दे दिया। अगली सदारती मुद्दत के लिए कानून में तब्दीली का इंदिया। अमरीकी सदर का कहना है लॉस एंजलिस में नेशनल गार्ड्स ना भेजता तो शहर जलकर राख बन जाता। 5 ममालिक में जंग रुकवाई। ईरान का जौहरी प्रोग्राम मुकम्मल तबाह कर दिया। रूसी सदर के साथ गुफ्तगू में जंगबंदी पर पेशरफ्त नहीं हो सकी। टैक्स और अखराजात से मुतल्लिक बिल बुक ब्यूटीफुल मंजूर।
روس افغان طالبان حکومت کو تسلیم کرنے والا پہلا ملک بن گیا. روسی سفیر اور افغان وزیر خارجہ کی ملاقات. روسی سفیر نے امیر خان متقی کو ماسکو حکومت کے فیصلے سے آگاہ کیا. روس نے افغانستان کے نئے سفیر کی اسناد قبول کر لیں. روسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے طالبان حکومت کو باضابطہ تسلیم کرنے کا عمل مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو فروغ دے گا. صوبے کے مسائل مل بیٹھ کر حل کرنا ہوں گے. دوسرے صوبوں سے کوئی مسیحا نہیں آئے گا. مسائل گالم گلوچ بدماشی سے نہیں مکالمے اور دلیل سے حل ہوتے ہیں. گورنر فیصل کریم کنڈی کا 400 بار ایسوسی ایشن سے خطاب. کہا خیبر پختونخوا وسائل سے مالا مال صوبہ ہے. وسائل کا مؤثر استعمال یقینی بنانے کی ضرورت ہے. لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش. بادل برسنے کے باوجود گرمی اور حبس کا زور برقرار. ملک بھر میں 11 جولائی تک بارشوں کا امکان. اسلام آباد کے علاوہ لاہور، گجرانوالہ، فیصل آباد، سرگودا، میاں والی سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بادل جم کر برسیں گے. کراچی میں آج بھی مطلع ابر آلود. سکھر، حیدرآباد سمیت سندھ بھر میں بادل برسنے کی توقع. خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بارشیں ہوں گی. NDMA نے بارشوں، آندھی، طوفان اور متعدد مقامات پر سیلاب کا الرٹ جاری کر دیا. لینڈ سلائڈنگ کا بھی خدشہ. PTI کا احتجاج. پولیس پر تشدد کا کیس. انسداد دہشت گردی. عدالت لاہور نے حماد اظہر اور رانا شہباز کو اشتہاری قرار دے دیا. عدالت نے PTI رہنما کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے. سول کورٹس کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں. ضلعی عدالتوں کو بھیجنے کا معاملہ. اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیا محاذ کھل گیا. جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے ایڈیشنل رجسٹرار اعجاز احمد کو طلب کر لیا. جسٹس اعجاز اسحاق نے کہا کئی مقدمات 80% سنے جا چکے تھے. 2 جونیئر ججز کا بینچ بنا کر تمام مقدمات ضلعی عدالتوں کو بھیج دیے گئے. لاہور میں دربار حسین عوام بارگاہ موری گیٹ سے نکلنے والا 8 محرم الحرام کا جلوس منزل کی جانب رواں دواں. جلوس پام سٹریٹ میں نماز مغربین کے وقت اختتام پذیر ہوگا. سیکیورٹی کے سخت انتظامات. کراچی میں بھی نشتر پاک سے برآمد ہونے والا مرکزی جلوس مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوگا. PTI کا احتجاج. پولیس پر تشدد کا کیس. انسداد دہشت گردی. عدالت لاہور نے حماد اظہر اور رانا شہباز کو اشتہاری قرار دے دیا. عدالت نے PTI رہنما کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے. سول کورٹس کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں. ضلعی عدالتوں کو بھیجنے کا معاملہ. اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیا محاذ کھل گیا. جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے ایڈیشنل رجسٹرار اعجاز احمد کو طلب کر لیا. جسٹس اعجاز اسحاق نے کہا کئی مقدمات 80% سنے جا چکے تھے. 2 جونیئر ججز کا بینچ بنا کر تمام مقدمات ضلعی عدالتوں کو بھیج دیے گئے. لاہور میں دربار حسین عوام بارگاہ موری گیٹ سے نکلنے والا 8 محرم الحرام کا جلوس منزل کی جانب رواں دواں. جلوس پام سٹریٹ میں نماز مغربین کے وقت اختتام پذیر ہوگا. سیکیورٹی کے سخت انتظامات. کراچی میں بھی نشتر پاک سے برآمد ہونے والا مرکزی جلوس مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوگا.